लोग एयरलाइंस वाले कश्मीरियों को लूटते हैं, या तो कुछ और उनका मंशा है कि कश्मीर की तरफ टूरिज्म नहीं जाना चाहिए, या तो ऐसा ही सिस्टम मेरे को लग रहा है। क्योंकि अगर दुबई का टिकट एयर फेयर 10,000 रुपये का है, कश्मीर का 20,000 क्यों है, जबकि दुबई। इसलिए इसके बिल्कुल मत करना आगे की कमेंट्री अब्बू जी। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रहान अली ने तो खूब कमेंट्री की है, थक गया है। तो दोस्तों आज एकदम नया प्लेस दिखाएंगे, कश्मीर की खूबसूरती दिखाते रहते हैं। तो बेसिकली होता क्या है कि भाई हमारा कश्मीर जो है ना खूबसूरती से मतलब भरा हुआ है, मतलब कूट कूट के खूबसूरती है कश्मीर में, लेकिन कोई इसको प्रमोट नहीं कर रहे हैं। हालांकि ये सारा काम टूरिज़्म डिपार्टमेंट को मतलब करनी चाहिए, लेकिन ऐसा वो बिल्कुल भी मतलब इससे वो कासिर हैं। क्योंकि हम लोग जब मतलब देखते हैं, जब कहीं पे भी जाते हैं, एक बार मैं मनाली गया था, चप्पे चप्पे पे मनाली की होर्डिंग, वो जो वहाँ का टूरिज़्म है, होर्डिंग लगी हुई, और टीवी पे हर एक घंटे के बाद एडवर्टाइज आ जाता है। तो कश्मीर की से तो 50 गुना मतलब कम खूबसूरती हैं, लेकिन वो लोग क्या करते हैं उसको मतलब हाईलाइट करते हैं। लेकिन हमारा जो टूरिज़्म डिपार्टमेंट है यहाँ पे, वो तो बिल्कुल भी नहीं दिखाता है। तो हालांकि हम मतलब परसों वहाँ बॉटनिकल गार्डन गए थे, लेकिन वहाँ पे भी यही सेम सिचुएशन हमें देखने को मिली है। कोई वहाँ पे कोई ऐसा सिस्टम था नहीं। अंदर जब पार्क में चले गए, सिर्फ वहाँ पे वो भिखारी लोग थे, जो मतलब मेरे ख्याल से 100-200 के तादाद में मतलब आम लोग घूम रहे थे, और 100-200 के तादाद में वो भिखारी घूम रहे थे, वो जो बाहर के वो लेडीज़ वगैरह होते हैं। क्योंकि वो चलने नहीं देते थे, एक एक चप्पे चप्पे पे वो कभी वो बोलते थे मेहंदी लगाओ, जो भी लेडीज़ नज़र आती थी हाथ में वो मेहंदी का वो कोना जैसा होता है, वो पकड़ के हुए तो बार बार मतलब तंग करते रहते थे कि को ये लगाओ, मेहंदी लगाओ, मेहंदी लगाओ। और भिखारियों का मतलब यूँ मान के चलो पूरा झुंड था। और मतलब खूबसूरती उससे क्या हो जाता है, मतलब दब जाती है खूबसूरती, मतलब दिखती नहीं है। और बाकी हमने जब देखा वहाँ पे गेट पे भी हमें मतलब अजीब सा सिस्टम लगा, अजीब सा ही सिस्टम लगा है। अंदर भी ऐसा सिस्टम था नहीं, जितना वो खूबसूरत गार्डन है उस हिसाब से तो वो गार्डन तो मुझे दिखा नहीं। कूड़ा कचरा, वो कागज़ के थैली वेली, वो तो हालांकि हम लोग ही फेंका करते हैं, लेकिन उसके लिए प्रशासन ने मतलब बाज़ाब्ता स्टाफ रखा होता है, जो कि मतलब मेरे ख्याल से घर में बैठते होंगे, तो उनको ड्यूटी ज़्यादा देने की तो कोई ख़ास चिट्ठी है नहीं। तो मैंने मतलब काफ़ी देखा, वहाँ पे डस्टबिन भी लगे हुए थे बहुत सारे, लेकिन वो दूर दूर लगे हुए थे। लेकिन मेन चीज़ मेरा कहने का मतलब ये होता है कि अगर वहाँ पे स्टाफ तो वहाँ पे होगा ही होगा, तो वहाँ पे एकदम साफ सुथरा सिस्टम दिखना चाहिए, एकदम भिखारी को अलाउड नहीं होना चाहिए अंदर। क्योंकि वहाँ पे इंसान सैर तफरी करने के लिए जाता है, वहाँ पे मतलब थोड़ा सा अपने आप को ना मतलब रिलीफ, मतलब एक मतलब माइंड को रिलीफ देने के लिए जाता है। लेकिन वहाँ पे भी जब ऐसा सिस्टम देखने को मिलेगा, यार क्या फ़ायदा है फिर मतलब जगह और उस जगह का कोई फ़ायदा नहीं, कोई बेनिफिट नहीं होता है। बाकी हमने अंदर रेस्टोरेंट में वो ऑर्डर किया था, वो पता नहीं बर्गर कुछ ऑर्डर किया था, और कुछ मिल्क सैंडविच और मिल्क शेक ऑर्डर किया था। और वो सैंडविच 20 रुपये से भी मतलब मुझे लगता है 20 रुपये का भी महंगा था, उन्होंने वो 600 रुपये का दिया है। और क्या बोलते हैं, आइसक्रीम मिल्क शेक दिया है, पता नहीं 150 रुपये की मिल्क शेक थी, जो कि बाज़ार में आप लोग 10 रुपये का नहीं खाओगे, बिल्कुल भी नहीं। मतलब वो लिफाफे से थोड़ा सा दूध डाला, ऊपर से थोड़ा सा आइसक्रीम डाला, वो 10 रुपये वाला वही बन गया 150। हालांकि उधर ज़्यादातर टूरिस्ट लोग ही जाते हैं, लेकिन ऐसा सिस्टम होना चाहिए भाई, जो बाहर रेट होती हैं उससे वहाँ पे थोड़ा सा सस्ता होना चाहिए। क्योंकि कम से कम अगर हमारे पास टूरिस्ट आते हैं, वो हमारा मेहमान होता है, उसको दिखना चाहिए, उसको रियलाइज होना चाहिए कि हमें किसी ने ठगा नहीं है, हमें किसी ने गलत चीज़ गलत कीमत पे नहीं दिया है। हालांकि अगर दिल्ली में आप जाओगे, वही आइसक्रीम आपको 20 रुपये की मिलेगी। अगर आप बाज़ार भी कश्मीर में भी जाओगे, वही आइसक्रीम 20 रुपये की मिलेगी। तो अंदर जब पार्क में जा रहे हो, वहाँ पे क्यों 100 रुपये की हैं, उस चीज़ को ध्यान में रखना होता है। हालांकि
میں نے اس پہ مطلب کئی بار مطلب سوچا تھا اس پہ ویڈیو بناؤں، حالانکہ یہاں پہ ٹورزم ڈپارٹمنٹ بہت پیچھے ہیں اور اس میں بہت سارے وہ مطلب سسٹم ایسا غلط سسٹم ہوتا ہے کہ جیسے کہ اگر آپ مان کے چلو کشمیر تو مطلب خوبصورتی میں نمبر 1 ہے، مطلب فردوس ہیں، جنت ہیں، اور اگر پورا دیش اگر مطلب کہیں پہ انجوائے کرنے مطلب جاتا ہوگا، کوئی بھی سوچتا ہوگا کہ کہیں پہ چلو 10 دن چھٹیاں مطلب جو بھی ویکینڈز پہ وہ جو یا ہنی مون جو بھی ہوتا ہے چھٹیوں پہ جائیں گے تو وہ سب سے پہلے کشمیر ہی چنتے، لیکن اس میں مین ریزن یہ رہتا ہے کہ کشمیر کا اگر ایئر فیئر آپ دیکھو گے وہ 20,000 کا ہوتا ہے، جبکہ آپ دبئی کا دیکھو گے وہ 10,000 کا ہوتا ہے۔ اس میں کیا سسٹم ہے یہ میرے کو بالکل بھی سمجھ نہیں آیا ہے، یا تو وہ لوگ ایئر لائنز والے کشمیریوں کو لوٹتے ہیں، یا تو کچھ اور ان کا منشا ہے کہ کشمیر کی طرف ٹورزم نہیں جانا چاہیے، یا تو ایسا ہی سسٹم میرے کو لگ رہا ہے، کیونکہ اگر دبئی کا ایئر فیئر 10,000 روپے کا ہے، کشمیر کا 20,000 کیوں ہے؟ جبکہ دبئی 10,000 گھنٹے کا وہ 10,000 کلومیٹر کا راستہ ہے اور کشمیر 700 کلومیٹر کا راستہ ہے، آدھے گھنٹے کا راستہ ہے، تو اس میں ایئر فیئر مطلب اسی حساب سے ہونا چاہیے۔ اگر آپ چنئی جا رہے ہو، چنئی کا آپ کو 4,000 5,000 کا ایئر فیئر ملے گا، اور اگر آپ کشمیر آ رہے ہو کشمیر 20,000 روپے کا ایئر فیئر مطلب آپ کو مل جائے گا۔ اس کے لیے بھی ایک سسٹم ہونا چاہیے کہ بھائی کلومیٹر کے حساب سے کیا خالی گاڑی کو وہ کرایہ ہوتا ہے، کلومیٹر کے حساب سے گاڑی کو کرایہ ہوتا ہے کہ بھائی یہ 20 کلومیٹر ہے، اس کو 50 روپے کرایہ دے دو۔ ایئر فیئر کو کلومیٹر کے حساب سے کرایہ نہیں ہوتے ہیں کہ ایسا ہوتا ہے جتنا ناخن گھسے گا اتنا گھساؤ۔ بھائی ایسا سسٹم غلط ہے، جہاں تک میری نالج ہے، میں اپنی ایکسپیرینس شیئر کر رہا ہوں، جہاں تک میری نالج ہے تو بھائی سسٹم غلط ہیں۔ اس میں مطلب گورنمنٹ کو بھی سوچنا چاہیے اور خاص کر ٹورزم ڈپارٹمنٹ کو سوچنا چاہیے۔ اگر کشمیر ایک ٹورسٹ پلیس ہے، ایک جنت کا مطلب ایک ٹکڑا ہے، تو بھائی وہ تو مطلب ٹورزم ڈپارٹمنٹ کو دیکھنا ہے، کیونکہ ٹورسٹ آتے ہیں، ٹورسٹوں کا اتنا رش ہونا چاہیے تھا۔ اس سے کیا ہوتا ہے کشمیر میں روزگار ملے گا، کوئی گورنمنٹ کے پیچھے پیچھے نہیں بھاگے گا پڑھ لکھ کے کہ ہمیں نوکری دے دو، وہ دے دو، یہ دے دو، نہیں ضرورت پڑے گی نوکری۔ اور خاص کر میں ایک چیز اور بتانا چاہوں گا، وہاں پہ جو بھی نشاط میں، شالیمار میں جو بھی ٹورسٹ اسپاٹوں پہ جو بھی جتنے بھی دکاندار ہیں لوٹتے ہیں، ان پہ کیا گورنمنٹ کوئی نظر نہیں رکھتے ہیں؟ معمولی 10 روپے کا پکوڑا وہ لوگ 200 روپے کا دیتے ہیں۔ گورنمنٹ اس کے لیے کوئی قدم نہیں اٹھا سکتے ہیں کہ بھائی کس چیز کا ریٹ لسٹ نہیں ہوتا ہے اس کے لیے؟ بھائی اس چیز کے لیے گورنمنٹ کو قدم مطلب اٹھانے چاہیے، اور اٹھانے مطلب ضروری ہیں، کیونکہ اگر ٹورسٹ پلیس کے لیے خاص کر ہم یہ مان کے چلیں گے وہاں پہ ٹورسٹ لوگ آتے ہیں، چلو ہم کشمیریوں کو چھوڑو، وہاں پہ ہمیں باہر کے مہمان آتے ہیں، کیا ہم مہمانوں کو لوٹیں گے؟ ایسا تھوڑی ہوتے ہیں بھائی۔ میں نے دیکھا ہے نشاط میں جاؤ کچھ بھی بازار سے لے لو اور 4 گنا ریٹ ہوتی ہیں اس چیز کی۔ آپ لے لو وہ پکوڑے لے لو، وہاں پہ تو پکوڑوں کا آج کل بازار بن گئے ہیں، پکوڑے لے لو۔ آپ سنوار میں پکوڑے لے لو 100 روپے کی، 100 روپے کا 1.5 پاؤ ملے گا۔ آپ نشاط میں لے لو 100 روپے کے 50 گرام ملیں گے۔ ایسا کیوں بھائی؟ ایک سسٹم ہوتا ہے، سسٹم کے حساب سے چلنا ہوتا ہے، ایسے نہیں ہوتا ہے کہ بھائی جس کو جو مرضی آئے گا وہ اتنا لوٹتے جائے گا، وہ اتنا کرتے جائے گا۔ من مرضی ہر چیز میں نہیں ہوتی ہے، ہر چیز میں ایک لمٹ ہوتا ہے، اور آپ اس لمٹ میں رہو۔ اور خاص کر گورنمنٹ سے بھی ریکویسٹ کرتا ہوں ان چیزوں پہ تھوڑا بہت ان چیزوں پہ بھی دھیان رکھا کرو کہ بھائی کون سا چیز کیسا ہونا چاہیے۔ اگر ٹورسٹ پلیس ہیں، ٹورسٹ آتے ہیں، ہمارے مہمان آتے ہیں، ہم لوگ کشمیر کے لوگ مہمانوں کو سواگت کرنے میں تو مشہور ہیں پورے دنیا میں۔ بھائی کم سے کم یار اس چیز کا تو لحاظ رکھو نا، اس چیز کا تو دھیان رکھو نا بھائی۔ اگر ہمارے پاس مہمان آ گئے ہیں تو اس سے کیسے بیہیو کرنا ہے، کیسے بات کرنی ہے۔ ہماری کشمیریت مطلب بھائی اس سے مطلب وہ ہوتی ہیں دھیرے دھیرے وہ اس کا امیج ڈاؤن ہوتی جا رہی ہیں بھائی۔ اس کے لیے تو ہم بھی آواز اٹھائیں گے، اس کے لیے ہم نہیں ڈریں گے، ہم بھی اس کے لیے آواز اٹھائیں گے بھائی۔ یہ مت کرو، اللہ تعالیٰ سے ڈرو۔ اگر آپ روزی روٹی کمانے کے لیے نکلے ہو تو بھائی سسٹم کے انوسار چلو، اور مطلب سسٹم ایک وہ ہوتا ہے، ایک ریٹ لسٹ ہوتا ہے، ایک اس کے لیے ایک ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے، ناپ تول ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے۔ وہ کس لیے ہوتا ہے
क्या ईद के दिन वो निकल पड़ते हैं, वो अरफे के दिन भाई वो कसाईयों का रेट देखो, मीट का क्या रेट बाजार में बेचते हैं, बाकी वो साल भर सोए रहते हैं, साल भर नहीं देख सकते हैं। अगर वहाँ पे वो बॉटनिकल गार्डन में अंदर वो पता नहीं रेस्टोरेंट गवर्नमेंट का है कि प्राइवेट है, वो किस रेट किस हिसाब से चीज़ बेच रहे हैं और उस चीज़ का चेक नहीं कर सकते हैं भाई क्या बेच रहे हैं क्या नहीं बेच रहे हैं। सेपरेट अंदर एक वो है रेस्टोरेंट है, 150 तो है नहीं, एक ही मुझे दिखाए और वो इतना लूटता है। 600 रुपये में चार्ज किया, एक सैंडविच 10 रुपये का सैंडविच नहीं था वो, और वो मिल्क शेक वो 10 रुपये की मिल्क शेक थी। तो वाइट कलर का पानी था, ऊपर से हल्का सा आइसक्रीम डाल दिया जो 20 रुपए की आती हैं, 20 रुपए की नहीं 10 रुपए की आती हैं, सॉरी 10 रुपए की वो आइसक्रीम उतनी आती हैं, और वो 150 रुपये चार्ज करते हैं। क्यों? शराब थोड़ी है कि भाई इतने वो मतलब जो मर्जी आएगा वो रेट लगाओ। भाई आम इंसान के लिए चीज़ है, आम इंसान खासकर मेहमान हमारे आते हैं उधर, मेहमानों के लिए चीज़ है। उसके लिए मैं गवर्नमेंट से फिर से एक बार रिक्वेस्ट करता हूँ, उन चीज़ों पे कड़ी नज़र रखे और उन चीज़ों को देखे, सीरियसली ले इन चीज़ों को। ऐसा नहीं है कि जो जिसको जो मन में आएगा वहाँ पे अगर कोई गलत रेट ले रहे हैं, गलत चीज़ दे रहे हैं, उसको दफा करो उधर से। बाकी दोस्तों हमारा टॉपिक कुछ और था और किसी और टॉपिक में चले गए, ये बीच में मुझे याद आ गया है, उसी वजह से मैं थोड़ा सा एग्रेसिव भी हो गया हूँ, उसके लिए मैं सॉरी बोल रहा हूँ।